बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप प्ले ऑफ मरहले का आगाज हो चुका है। यूएमटी मार्कोर्स और लेक सिटी पैंथर्स आमने सामने हैं। यूएमटी मार्कोर्स का टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला यूएमटी मार्कोर्स को मोहम्मद रिजवान, लेक सिटी पैंथर्स को शादाब खान लीड कर रहे हैं। शायकीन क्रिकेट के इकबाल स्टेडियम में आमद का सिलसिला जारी है। अपडेट कर रहे हैं कि बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप प्ले ऑफ मरहले का आगाज हो चुका है। मजीद जानते हैं अरसलान दुरानी से। जी अरसलान, बताइएगा। बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप के प्ले ऑफ मरहले का आगाज हो गया है और इस आज का जो मैच है वो यूएमटी मार्कोर्स और लेक सिटी पैंथर्स की टीमों के दरमियान खेला जा रहा है। यूएमटी मार्कोर्स ने टॉस जीता और बैटिंग का फैसला किया। प्लेइंग 11 का भी मैं आपको बता देता हूं कि दोनों टीम में कौन कौन से खिलाड़ी आज खेलेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यूएमटी मार्कोर्स की, जिनकी प्लेइंग 11 में शामिल है कप्तान मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, हसीबुल्लाह, कामरान गुलाम शामिल है जो कि टॉप स्कोरर भी हैं, जबकि सलमान अली आगा, इफ्तिखार अहमद, अब्दुस समद, जाहिद महमूद, नसीम शाह और शाहनवाज धानी प्लेइंग 11 में शामिल हैं। पैंथर्स की बात कर ली जाए तो पैंथर में प्लेइंग 11 में कप्तान शादाब खान है, साइम अयूब है, उस्मान खान है और अजान अवैस है, हैदर अली, उमर सदीक है, रिजवान महमूद है, अम्माद भट्ट, इरफात मिनहास और मोहम्मद हसनैन समेत अली रजा आज टीम का हिस्सा है। और देखना होगा कि पिछले मैचेस की तरह, क्योंकि जो पहला मैच हुआ था वो भी यूएमटी मार्कोर्स और पैंथर्स की टीमों के दरमियान ही खेला गया था। और आज का जो मैच है ये भी वही टीमें जो आज मद्दे मुकाबिल है। आज जो टीम मैच जीतेगी वो सीधा फाइनल का टिकट कटाएगी, जबकि जो टीम मैच हारेगी उसके पास भी एक चांस होगा। जो नीचे कल प्लेऑफ्स के मैचेस है जिसमें अलाइड पिंक स्टालियंस जो है वो लायंस की टीमों से टकरा रही है, तो जो कल वाले मैचेस में टीम जीतेगी उससे आज वाले मैच में जो टीम हारेगी वो 27 सितंबर को उनका मुकाबला होगा एलिमिनेटर 2 में, और जो 27 सितंबर का मैच जीतेगी वो टीम फाइनल में जाएगी और जो आज का मार्का सर करने वाली टीम होगी उससे मुकाबला करेंगी। तो देखना होगा कि आज जो हदफ है उसका ताक़ुब मुमकिन हो पाता है या नहीं हो पाता, क्योंकि पहले 10 मैचेस में ऐसा नहीं हो पाया। जो टीम पहले बैटिंग करती है वही मैच भी जीतती है। पिचेस के हवाले से काफ़ी कंसर्न था कि क्या वजह है कि चेज़ नहीं हो रहा। तो ये पता चला है कि जो जब 50 ओवर ख़त्म हो जाते हैं, दूसरे 50 ओवर्स की गेम शुरू होती है, तो उसमें बहुत सारे पिच में जो कंडीशंस है वो तब्दील होती है। जैसे पिच की रफनेस थोड़ी कम होती है और बाउंस कम रह जाता है, हल्का फुल्का टर्न जो है वो भी बॉलर्स को मिलता है। लेकिन आखिरी जो 2 मैचेस देखे गए हैं, 8वां, 9वां, 10वां, 3 मैचेस में, उनमें जो टारगेट है वो चेज़ के करीब पहुंच गई थी टीम, लेकिन एट द एंड फिर वही हुआ जो कि होता आया पिछले मैचेस में कि जो बाद में बैटिंग करने वाली टीम है वो मैच हारी है। तो देखना होगा कि आज ये किस तरफ जाता है। शायकीन चौक थोड़ी तादाद में आ रहे हैं, ये मेरे आंखों में देख भी सकते हैं कि ये रास्ता है जहाँ से शायकीन जो एंट्री कर रहे हैं। टिकट्स इन मैचेस की जो है उनका फरोख्त का अमल जो है वो 20 सितंबर से ही शुरू हो गया था। तो 11 मुख्तलिफ आउटलेट्स हैं पीसीबी के TCS के, जहां से टिकट्स की खरीदारी मुमकिन है। इसके अलावा ऑनलाइन भी टिकटें खरीदी जा सकती हैं pcb.tcs.com.pk से। आज जो मैच है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मैच आज फाइनल की एक टीम को वाज़े कर देगा कि कौन सी टीम फाइनल खेलेगी। शायकीन अभी आज गर्मी काफ़ी ज़्यादा है और 40 के राउंड अबाउट जो दर्जा रहता है वो रिकॉर्ड किया गया फैसलाबाद का। तो शायकीन थोड़े कम आ रहे हैं, जोक आ रहे हैं, लेकिन थोड़े कम आ रहे हैं। देखना होगा कि कल का मैच के स्टालियंस जब खेलते हैं, जब बाबर आजम जैसे स्टार मैदान में उतरते हैं तो क्राउड बड़ी तादाद में रुक करता है। पिछले मैच में देखा भी गया, जब बाबर आजम 5 रन पर बनाकर आउट हुए तो स्टेडियम जो है वो खाली करना शुरू हो गया था। तो अभी फिलहाल थोड़े लोग जो है वो इन मैचेस को देखने के लिए यहाँ का इकबाल स्टेडियम को रुक कर रहे हैं। अभी गर्मी भी है और जैसे ही मिड इनिंग्स ब्रेक होती है उससे पहले 5, सवा 5 तक जो है शायकीन वो बड़ी तादाद में पहुंचने शुरू हो जाते हैं। आज वर्किंग डे है फैसलाबाद में और वर्किंग डे को वैसे भी क्राउड जो है थोड़ा कम रहता है, लेकिन कल और परसों तो छुट्टी है, हफ्ते को मैच है जो एलिमिनेटर्स का होगा 27 सितंबर को, तो तब रश देखने को मिलेगा। लेकिन आज वैसा रश देखने को नहीं मिल रहा जो शायकीन का पहले देखने को मिला है। तो आज का मैच यूएमटी मार्कोर्स और लेक सिटी पैंथर्स की टीमों के दरमियान खेला जाएगा और खेला जा रहा है इनफैक्ट। और इस वक्त मार्कोर्स की बैटिंग जारी है। यूएमटी मार्कोर्स ने टॉस जीता और पहले बैटिंग का फैसला किया है। कप्तान
محمد رضوان اس وقت جنہوں نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور شاداب خان ان کے ساتھ اپوزٹ میں کپتان ہے. تو دیکھنا ہوگا کہ آج کا میچ کون جیتتا ہے اور کیا آج چیز ہو پاتا ہے یا نہیں. جی شائقین کرکٹ کی ایک بار میں آمد کا سلسلہ جاری ہے. ارسلان دورانی اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ڈسٹرکٹ ہسپتال جھنگ میں قائم پناہ گاہ غیر فعال. پناہ گاہ کا کام نگران دور حکومت میں ہی مکمل ہو گیا لیکن تاحال نہ کھولی جا سکی. مریضوں کے لواحقین زمین پر ہی بستر بچانے پر مجبور. اسی پر مزید بات کرتے ہیں وسیم عزیز سے. جی وسیم, اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں نگران دور حکومت میں جو ہے وہ پناہ گاہ کا منصوبہ مکمل کر لیا گیا تھا, لیکن ہسپتال انتظامیہ اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے اس منصوبے کو تاحال جو ہے وہ فعال نہ کروایا جا سکا. میرے حق میں کیمرہ مین میرا دکھا سکتا ہے کہ زمین پر لوگ بیٹھے ہیں, انتظار کر رہے ہیں اپنی باری کا, اور اسی کے ساتھ جو مریضوں کے ساتھ آئے لواحقین ہیں وہ دن ہو یا رات ہو وہ زمین پر ہی بستر بچھانے پر مجبور ہو جاتے ہیں. اکثر اوقات تو صورتحال یہ ہوتی ہے کہ بارش کے باعث بھی جو ہے وہ گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے, وہ زمین پر انتظار کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. خاص طور پر اگر بات کریں ہم گرمی کی شدت کی, تو گرمی کی شدت کو بھی برداشت کرنے کے لیے شہری جو ہے وہ زمین پر بیٹھ کر انتظار کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. شہریوں کی جانب سے جو ہے وہ نگران دور حکومت میں مطالبہ کیا گیا تھا کہ پناہ گاہ کے منصوبے کو مکمل کیا جائے, لیکن اس کو منصوبے کو مکمل تو کر لیا گیا لیکن اس کو جو ہے وہ فعال کروانے کے لیے کوئی خاصے اقدامات جو ہے وہ سامنے نہ لائے جا سکے. یہاں پر کچھ شہری موجود ہیں, ان سے بات کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. سر بتائیے گا, زمین پر بیٹھنے پر مجبور ہیں جبکہ پناہ گاہ کا منصوبہ بھی مکمل کر لیا گیا تھا, حکومت سے کیا مطالبہ کریں گے؟ جی بالکل, یہاں پر موجود جو شہری ہیں وہ بات کرنے سے کترا رہے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پر اگر ہم کوئی بات کرتے ہیں تو ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے ہمارے کا وہ ایکشن لیا جاتا ہے, ہمیں یہاں پر جو ہے وہ مزید سیکیورٹی گارڈ تنگ کرتے ہیں. اس پر جو ہے وہ شہریوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ ضلع انتظامیہ اور ہسپتال انتظامیہ پناہ گاہ کے منصوبے کو فی الفور مکمل کرے تاکہ ان کو جو ہے وہ یہاں پر اگر رات کو رکنا پڑتا ہے تو کسی بھی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. جی وسیم, بہت شکریہ آپ کا. ڈائریکٹر ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کی عدم توجہ. فیصل آباد ڈویژن کی 293 ترقیاتی اسکیموں کے کام سست روی کا شکار. فیصل آباد کی 133, ٹھنگ کی 75, چنیوٹ کی 32, ٹوبہ کی 53 ترقیاتی اسکیموں کے کام لٹک گئے. مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران اسلم سے. جی عمران. پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے پورٹل پر فیصل آباد ڈویژن کی رواں ماہ کی جاری کردہ ترقیاتی اسکیموں کے فنڈز اخراجات کی شرح 34% ریکارڈ کی گئی ہے, اور پی این ڈی کی جانب سے ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اور ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ فیصل آباد کی جتنی بھی ترقیاتی اسکیمیں جن کے فنڈ جاری ہو چکے ہیں ان کے فنڈز خرچ کیے جائیں. اور فیصل آباد میں ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کی عدم توجہ کے باعث فیصل آباد میں 293 ترقیاتی اسکیمیں ہیں, ان پر جو کام ہے وہ سست روی کے شکار ہیں. فیصل آباد میں پبلک سیکٹر بلڈنگز, روڈز, محکمہ صحت, پولیس ڈپارٹمنٹ, ہیلتھ اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ, پی ایچ اے, واسطہ سمیت شہر خاموشاں کی جو اسکیمیں ہیں وہ بھی سست روی کا شکار ہیں. اور فنڈ ریلیزنگ کے اکارڈنگلی جو خرچ کرنے کی شرح ہے وہ 100 میں سے 34% ریکارڈ کی گئی ہے. اور ابھی جو ہے وہ پی این ڈی کی جانب سے متعلقہ تمام ڈیولپمنٹ شعبہ کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ اپنے اپنے اضلاع میں جو ترقیاتی کاموں کے جاری شدہ جو فنڈز ہیں ان کے اخراجات کی جو شرح ہے وہ بہتر بنائی جائے. بات کریں تو فیصل آباد کی 133, جنگ کی 75 اور چنیوٹ کی 32, ٹوبہ کی 53 ترقیاتی اسکیموں میں فنڈ اخراجات کی جو شرح ہے. عمران اسلم اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی ہدایات نظر انداز. پی ایچ اے حکام غیر قانونی قائم نرسری مالکان سے بلال روڈ, ہلال روڈ اور باغ جناح روڈ کے گرین بیلٹس واگزار نہ کروا سکے. مزید تفصیلات جانتے ہیں وقاص احمد بیگ سے. اپڈیٹ کیجیے گا. فیصل آباد میں پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی ڈپٹی کمشنر اور کمشنر کے احکامات کے باوجود مختلف شاہراہوں پر گرین بیلٹ پر کیے گئے قبضے کو واگزار نہیں کروا سکے. اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو گزشتہ 1 سال کے دوران فیصل آباد میں بلال روڈ, ہلال روڈ اور باغ جناح روڈ پر غیر قانونی طور پر گرین بیلٹس پر بنائی گئی نرسریوں کے خلاف کارروائیاں تو ہیں 2 سے 3 بار کی گئیں, لیکن اس کے باوجود نرسری مالکان کو جو ہے اس غیر قانونی عمل سے نہیں روکا جا سکا. اس حوالے سے اگر خاص طور پہ بات کی جائے تو باغ جناح روڈ کے دونوں اطراف موجود گرین بیلٹ جو ہیں وہ مکمل طور پہ پی ایچ اے کے کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں, اور پرائیویٹ نرسری مالکان نے اس پر جگہ جگہ
अपने कैंप्स लगा रखे हैं। मुख्तलिफ गमलों के अंदर पौधे तो लगाए गए हैं, लेकिन पौधे खूबसूरती के बजाय फरोख्त के लिए लगाए गए हैं। इस हवाले से कमिश्नर फैसलाबाद सिलवत सईद और डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर की जानिब से PHA को खसूसी हिदायत जारी की गई थी कि तमाम ग्रीन बेल्ट्स जो हैं उन्हें गैर कानूनी तौर पर कायम नर्सरियों से न सिर्फ वागुजार करवाया जाए बल्कि यहाँ पर घने दरख्त जो हैं वो लगाए जाएं ताकि बड़े चौड़े और खूबसूरत दीदा सेब जो ग्रीन बेल्ट्स हैं इनको जो है बेहतर अंदाज में न सिर्फ संभाला जा सके बल्कि शहर की खूबसूरती में भी इजाफा हो। जी विकास, बहुत शुक्रिया आपका। जंग में तजावजात के खिलाफ अवामी शिकायत, जिले इंतजामिया अयूब चौक और मलिका शाहराहों पर तजावजात के खिलाफ इन एक्शन, पुख्ता तजावजात मस्मार कर दी गई। इसी पर बात करते हैं अवैस खान से। जी अवैस, जंग में तजावजात के खिलाफ जो है जिले इंतजामिया की जानिब से भरपूर एक्शन जारी है। इस पुख्ता तजावजात के खात्मे के हवाले से सरगोदा रोड पर बड़े पैमाने पर ऑपरेशन लॉन्च किया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की हिदायत के मुताबिक और जनाब डिप्टी कमिश्नर जंग की रहनुमाई में आर्जी और परमानेंट एनक्रोचमेंट के खिलाफ बिला तफरीक पूरे शहर में हमने एक ऑपरेशन जो है ना वो चलाया हुआ है। पहले हमने फैसलाबाद रोड को क्लीन किया, वहाँ से तजावजात रिमूव की, फिर हमने बखर रोड पर जो तजावजात थी उनको हटाया। उसके बाद हम गोजरा रोड पे गए, वहाँ पर हमने 2-3 दिन ऑपरेशन किया। वहाँ पर हमने जो शेड्स थे दुकानों के, जो एनक्रोचमेंट थी, पेडिस्टेरियन थे, जो भी राइट ऑफ वे को एनक्रोच कर रहे थे उनको हमने हटाया। और बेसिकली इसका पर्पज़ है कि हम राइट ऑफ वे को ओपन करें, रोड्स को ब्रॉडन करें और जो ट्रैफिक है उसकी आमद और रफ्त की बहाली रहे और लोगों के लिए सहूलत पैदा हो। सेकंड फेज में जो है वो कोर्ट रोड वगैरह और दीगर जो है उसके ऊपर से भी इकदाम को प्लान जी अभी हमने देखें ये मतलब अयूब चौक और हमने जो अलीबाद चौक था और जो साइड्स की रोड थी, जो मेन रोड्स थी, यानी इंट्रा-सिटी रोड जिसको कह सकते हैं, अभी हमने उनको साफ़ किया है। इसके बाद हम विद इन द सिटी जो मतलब ज़्यादा गुंजान आबाद इलाका है ना उसकी तरफ मूव कर रहे हैं। वहाँ पर थोड़े सैनिटेशन के इशू थे, वो भी DC साहब ने और MC के स्टाफ ने बहुत मेहनत करके सीवर के इशू को वहाँ पर हल कराया है। ना सिर्फ जो है वो तजावज। अवैस खान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। चिन्योट में हफ्ता सफाई मुहिम के तहत सफाई सुथराई का काम जारी। खाली प्लाटों, पुरानी कचरा कुंडियों से कूड़ा उठाया जाने लगा। अब तक 4 दिनों में कितने टन वेस्ट उठाई जा चुकी है, जानते हैं वकार घुमन से। जी वकार। हफ्ता सफाई का आज चौथा दिन है। अंदरून शहर के बाद अब जो शहरी हदूद में कचरा कुंडियाँ हैं आज वहाँ से कूड़ा करकट उठाया जा रहा है। एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद तलहा सईद की ज़ेर निगरानी ये सारा ऑपरेशन जारी है। सर आज चौथा रोज़ है, कितने टन वेस्ट उठाई जा चुकी है, कितनी मशीनरी काम कर रही है और आज किन मुकामात को क्लियर किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, जैसा कि आपके इल्म में है कि हमारा वज़ीर आला पंजाब का सुथरा पंजाब जो विजन है उसके तहत हमारा हफ्ता सफाई चिन्योट में चल रहा है जी। हमने अपनी रूटीन की मशीनरी के साथ साथ जो है बहुत सारी एडिशनल जो है व्हीकल्स भी ऐड किए हैं। 8 से 10 हमने शहज़ोर, मुख्तलिफ ट्रॉलीज़ और एक्सकेवेटर्स ऐड किए हैं जी। अब तक हम पहले 4 रोज़ में तकरीबन 300 टन की एवरेज के साथ 1200 टन जो है वो सॉलिड वेस्ट उसको लिफ्ट कर चुके हैं। और आज हमारा जो है मौज़म शाह और सुई गैस रोड और उमर रोड इस तरह की जो लोकेलिटीज़ हैं जहां पुराने जो प्लॉट्स हैं रिहायशी इलाकों में वहाँ पे हमारा फोकस है जी। और आज हमारे एक्सकेवेटर और उसके साथ 8 से 10 ट्रॉलीज़ जो हैं वो मिल के जो पुरानी कचरा कुंडियाँ हैं जी उनको क्लियर कर रहे हैं। बिल्कुल जी, अब तक तकरीबन 12 वकार घुमन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। वासा की अदम अदायगियां अवामी मुश्किलात का पेश खेमा बन गई। फैसलाबादियों पर पानी की किल्लत के खतरात मंडलाने लगे। वासा में बिजली के बिलों की अदम अदायगी का मामला ना सुलझ सका। मजीद जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, फैसलाबाद का बड़ा सरकारी अदारा वासा बिजली के बिलों की अदायगी भूल गया। सिविल लाइन डिवीजन के 50 करोड़ रुपए से जायद के बिजली के बिल वासा की जानिब से अदा नहीं किए गए। बिल आखिर फर्स्ट सर्कल की जानिब से वासा को फाइनल नोटिस भेज दिया गया है कि बिजली के बिलों की अदायगियों को यकीनी बनाया जाए, वगरना बिजली के जो कनेक्शन हैं वो मुनक़ता कर दिए जाएंगे। वासा दफातर को फेस्को की जानिब से AMI मीटर्स लगाए गए हैं जो कि ऑनलाइन डिस्कनेक्ट कर दिए जाएंगे, जिससे वासा की बिजली सप्लाई बंद हो जाएगी और फैसलाबाद शहर भर में सीवरेज के मसाइल और पानी के जो मसाइल हैं वो पैदा हो जाएंगे, जिसका खमियाजा शहरी भुगतेंगे।
اس پر فیسکو حکام کا یہ کہنا ہے کہ 12 مرتبہ واسا حکام کو نوٹسز بھیجے جا چکے ہیں کہ بجلی کے بلوں کی ادائیگیوں کو یقینی بنایا جائے، مگر اس کے باوجود واسا جو ہے وہ بجلی کے بل ادا نہ کرنے کی ضد پر قائم ہے اور بجلی کے بلوں کی ادائیگیوں کو یقینی نہیں بنا رہا۔ فیصل آباد شہر بھر میں واسا ڈسپوزل اور واسا دفاتر کی جانب سے بجلی کے بل ادا نہیں کیے گئے اور بیشتر ایسے دفاتر ہیں جن کی جانب سے 1 سے 1.5 سال کے بجلی کے بلوں کی ادائیگیاں نہیں کی گئی۔ اویس علی اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ایف پی آر کی نان فائلرز کے خلاف کارروائیاں رنگ لانے لگی۔ فیصل آباد میں انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے والوں کی تعداد میں بڑا اضافہ، 1,58,000 سے زائد افراد اب تک اپنی انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروا چکے، جبکہ ڈیڈ لائن ختم ہونے میں صرف 6 روز باقی رہ چکے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمیر عظمت سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے مالی سال 2024 کے انکم ٹیکس گوشوارے وصول کیے جا رہے ہیں اور اس حوالے سے فیصل آباد میں اب تک 1,58,000 سے زائد شہریوں نے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروا دی ہے، جس میں جو انڈیویجولز ہیں ان کی بڑی تعداد ہے اور ان کی تعداد زیادہ ہے جنہوں نے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن ابھی تک جمع کروائی ہے۔ 81,000 سے زائد انڈیویجولز کی جانب سے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروا دی گئی ہے، جبکہ اسی طرح اگر ملازمت پیشہ افراد کی بات کی جائے جن میں پرائیویٹ اور سرکاری سیکٹر کے ملازمین آتے ہیں تو 72,000 سے زائد جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کی جانب سے اب تک انکم ٹیکس ریٹرن جو ہے وہ جمع کروائی گئی ہے، جبکہ انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے۔ ایف پی آر حکام کے مطابق شہری کسی بھی قسم کی قانونی کارروائی سے بچنے کے لیے 30 ستمبر تک اپنی انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروائیں۔ تاہم دوسری جانب اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے والوں کی تعداد میں کافی مثبت گروتھ نظر آ رہی ہے اور اس حوالے سے ایف پی آر کی جانب سے ریٹرن جمع نہ کروانے والوں کے خلاف سخت کارروائیاں بھی کی جا رہی ہیں۔ ان کے جی عمیر، بہت شکریہ آپ کا۔ اور دوسری جانب ٹیکس گزاران کے لیے اچھی خبر، محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا رعایت دینے کا اعلان۔ 30 ستمبر تک واجب ادا پراپرٹی ٹیکس جمع کروانے پر 5% رعایت فراہم کی جائے گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں احمد ندیم سے۔ جی احمد۔ بالکل، ٹوبر ٹیکسنگ میں پراپرٹی ٹیکس گزاران کے لیے جو ہے وہ اچھی خبر ہے۔ ٹوبر ٹیکسنگ میں جو ہے محکمہ ایکسائز کی جانب سے جو ہے وہ 30 ستمبر تک ٹیکس جمع کروانے پر جو ہے وہ ٹیکس میں رعایت دی جائے گی۔ کتنی رعایت فراہم کی جائے گی اور اس حوالے سے جو ہے وہ مہم میں اب تک جو ہے وہ ٹیکس گزاران جو ہیں ان کی جانب سے کیسا رسپانس فراہم کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے ایکسائز انسپیکٹر نواز منیر بھلر موجود ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ ہماری کمپین چل رہی ہے گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت کے مطابق اور اس میں 5% رعایت کے ساتھ ٹیکس پیئرز جو ہیں وہ 30 سپٹمبر تک اپنے پیسے جمع کروا سکتے ہیں، آن لائن بھی اور بینکس میں بھی۔ اور اس کے لیے جیسے آپ نے فرمایا کہ اور کیا انیشیٹو لیا ہے تو سوشل، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا اور ساتھ ساتھ ہم نے مساجد میں اعلانات بھی کروائے ہیں اور بازاروں میں، گلیوں میں، ہر جگہ رکشہ گاڑیاں جو بھی چیز ہماری جا سکتی ہے وہ ہم نے ادھر ان کو زیادہ سے زیادہ اپنی محکمے کی آواز ان تک پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ ہم ٹیکس پیئرز کے ساتھ ووچر پہنچانے کے ساتھ ساتھ ان کو ہم کال بھی کر رہے ہیں انڈیویجولی بھی، اور اس کا بہت ہی پازیٹیو رسپانس آ رہا ہے اور ٹیکس ریکوری بہت بوسٹ ہو رہی ہے۔ دشمنی کے خاتمے کے لیے جنگ پولیس کا مؤثر مساعدتی کردار، ڈی پی او بلال افتخار اور ایس پی جاوید اقبال نے 2 مخالف فریقین کے درمیان صلح کروا دی۔ علاقہ تھانہ موچی والا اور کوتوالی میں مگھیانہ اور نول برادری کے درمیان درینہ تنازع قتل اور غارت کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اہلیان علاقہ نے پولیس کے ایسے اقدام کو سراہتے ہوئے تشکر کا اظہار کیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ دشمنی کے خاتمے کے لیے جنگ پولیس کا مؤثر مساعدتی کردار، ڈی پی او بلال افتخار اور ایس پی جاوید اقبال نے 2 مخالف فریقین کے درمیان صلح کروا دی گئی ہے۔ علاقہ تھانہ موچی والا اور کوتوالی میں مگھیانہ اور نول برادری کے درمیان درینہ تنازع قتل و غارت کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اہلیان علاقہ نے پولیس کے احسن اقدام کو سراہتے ہوئے تشکر کا اظہار کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں پنجاب حکومت کی انوکھی ٹرانسفر پالیسی، تبادلے کے لیے اہل اساتذہ ریپلیسمنٹ ملنے تک سکول نہیں چھوڑ سکیں گے۔ فیصل آباد ڈویژن کے 882 اساتذہ ٹرانسفر کے معیار پر پورا اترنے کے باوجود تبادلوں سے محروم۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر اشرف سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، محکمہ تعلیم کی عجب ٹرانسفر پالیسی سامنے آئی ہے جس میں بہت بڑی تعداد میں ایسے اساتذہ ہیں جن کو تبادلوں کے لیے اہل تو قرار دیا گیا ہے، لیکن یہ ساتھ ہی شرط لگا دی گئی ہے کہ جب تک
रिप्लेसमेंट उनके स्कूल में नहीं आएगी तब तक वो नए स्कूल में ज्वाइनिंग नहीं दे सकेंगे। इस हवाले से फैसलाबाद डिवीजन की बात करें तो 882 ऐसे असाजा हैं जिनको अप्रूव तो कर दिया गया है ट्रांसफर के लिए, लेकिन साथ ही ये कंडीशन लगा दी गई है कि जब तक उनके स्कूल में रिप्लेसमेंट के तौर पर नया कोई टीचर ट्रांसफर होकर नहीं आएगा उस वक्त तक वो स्कूल छोड़ नहीं सकेंगे और नए स्कूल में ज्वाइनिंग नहीं कर सकेंगे। इस हवाले से फैसलाबाद जिले की अगर बात करें 425 असाजा ऐसे हैं जो कि ट्रांसफर के लिए अहल हैं, उनको मंजूर कर लिया गया, अप्रूव कर दिया गया ऑनलाइन पोर्टल पर, लेकिन उनको दूसरे स्कूल में जाने नहीं दिया जा रहा है। इस हवाले से चिन्योट की बात करें तो 112 असाजा हैं, जंग की बात करें 170, टोबा टेक्सिंग में 175 असाजा ऐसे हैं जिनको गवर्नमेंट ने ये कह दिया कि वो तबादलों के अहल हैं, लेकिन साथ ही ये पाबंदी लगा दी कि जब तक उनके स्कूल में रिप्लेसमेंट के तौर पर कोई नया टीचर तबादला होकर नहीं आएगा उस वक्त तक वो वहां से नहीं जा सकेंगे। इस हवाले से साझा तंजीमों की तरफ से मुतअद्दिद बार ट्रांसफर पॉलिसी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था, स्टूडेंट टीचर रेशो जो है उसको खत्म करने का मुतालबा किया गया था, लेकिन अब असाजा के तबादलों की मंजूरियां होने के बावजूद उन पर दोबारा से ये शर्त आयद कर दी गई है कि वो रिप्लेसमेंट का इंतजार करें और जब तक रिप्लेसमेंट उनके स्कूल में नहीं आती वो नए स्कूल में नहीं जा सकेंगे। जी बहुत शुक्रिया जहांगीर आपका।